अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खुर्शीद ज़मान अब्बासी। आप देख रहे हैं ज़मान टीवी वाशिंगटन। आज का मौजू है प्रोग्राम का 22 अक्टूबर 1947 रियासत जम्मू कश्मीर पर कबायली हमला। आज के इस मौजू के साथ मेरे पैनलिस्ट हैं। कनाडा से मुझे ज्वाइन किया है ग्लोबल काउंसिल के सदर फारूक सदीकी साहब ने। इनका ताल्लुक जम्मू कश्मीर श्रीनगर से है। और मुझे ज्वाइन किया है नसीर वानी साहब ने। नसीर वानी साहब लिबरेशन फ्रंट और माजरा शुमारी के रहनुमा रहे और मकबूजा जम्मू कश्मीर पुनश से इनका ताल्लुक है। अमेरिका में ये मुकीम है। हमारे प्रोग्राम के होस्ट सैयद तसद्दुक हुसैन शाह साहब आज हमारे साथ बतौर गेस्ट आए हुए हैं और ये आपकी जानी पहचानी शख्सियत है। नाजरीन, प्रोग्राम एक्चुअली इन्होंने ही होस्ट करना था, मगर कुछ निजी मसरूफियात की वजह से आज इन्होंने ये जिम्मेदारियां मेरे स्पुर्द कर दी। तो ये थोड़ी देर हमारे साथ प्रोग्राम में एज एनालिस्ट रहेंगे और प्रोग्राम के दौरान हमें दो और साथी भी ज्वाइन करेंगे और जिस वक्त वो ज्वाइन करेंगे हम आपसे उनका तारुफ कराएंगे। आगे बढ़ते हैं और आज के मौजू के ऊपर बात करते हैं। नाजरीन, रियासत जम्मू कश्मीर के जो 22 अक्टूबर 1947 की तारीख है, इस तारीख की जो अहमियत है, इससे रियासत जम्मू कश्मीर से दिलचस्पी रखने वालों के अलावा भी जो नाजरीन हैं वो जानते हैं कि जब तकसीम हुई, इंडिया पाकिस्तान अलग हुए, तो उस वक़्त ये रियासत जो है ये एक मुतनाज़ हैसियत में चली गई। उसके तारीखी हक़ाइक़ आज ढूंढेंगे हम कि ये 22 अक्टूबर की क्या अहमियत है इसकी तारीख में। तो अगर इसके ऊपर अगर हम गौर करें तो नाज़रीन, मैं थोड़ा सा आपको एक तारफ़ दिखाता हूँ कि ये माहिदा होता है अगस्त 1947 में जब बरसगीर भारत और पाकिस्तान में तकसीम हुआ तो 565 रियासतों आज़ाद रियासतों के हुक्मरानों को यह हक दिया गया कि वो दोनों ममालिक से जिसके साथ चाहे इलाक़ कर लें या अगर चाहें तो खुद मुख्तियार मुल्क बना लें। अपने मुल्क के मखसूस हालात के पेश नज़र रियासत जम्मू कश्मीर के हुक्मरान महाराजा हरी सिंह ने रियासत को एक खुद मुख्तियार मुल्क बनाने का फैसला किया और भारत और पाकिस्तान दोनों को 12 अगस्त 1947 को उन्होंने एक माहिदा कायमा करने की पेशकश भेजी, जो 15 अगस्त 1947 को रियासत का जो है वो माहिदा हो गया पाकिस्तान के साथ। उसके बाद क्या होता है नाजरीन कि इस माहिदे को कायम नहीं रखा गया। इस माहिदे को कायम क्यों नहीं रखा गया, इसकी तफसीलात आज हम आपसे डिस्कस करेंगे। और इसके ऊपर हम ये स्लाइड के अंदर हम आपको ये दिखा रहे हैं कि ये असल में हकीकत हुई क्या थी। तो मैं आगे बढ़ता हूँ। पहले सवाल लेता हूँ मैं फारूक सदीकी साहब से। फारूक सदीकी साहब, रियासत जम्मू कश्मीर की तारीख में 22 अक्टूबर 1947 की क्या अहमियत है, आप हमारे नाजरीन के साथ क्या शेयर करेंगे? जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए। आपके सवाल का जवाब मैं मुख्तसरन देता हूँ कि 22 अक्टूबर को जो एक्शन हुआ, जिस तरह से मुजफ्फराबाद में कबायली पहुंच गए, तो वो एक बेसिकली एक मिलिट्री एक्सरसाइज थी जो कल्मिनेट हो गई ऑक्यूपेशन में। इसके एक बहुत बड़े वजूहात हैं जो हम डिस्कस कर लेंगे, जो यहाँ पर हजरात बैठे हैं ये भी तारीखी हक़ाइक़ बयान कर लेंगे इसके वजूहात जो थे। लेकिन मैं इतना ही ये कहूँगा कि एक कौम को या एक इलाके को जब ज़बरदस्ती किसी फौज या किसी भी तरीके से ऑक्यूपाई और एडमिनिस्टर किया जाएगा तो उसको एक ऑक्यूपेशन ही तस्वुर किया जाएगा।
اب محرکات کیا تھی 22 اکتوبر کو کہ اس کے پس منظر دیکھنے کی بہت ضرورت ہے کہ کیونکہ ریاست جموں کشمیر ایک الگ ریاست ضرور تھی لیکن اس کو بر صغیر کے اس وقت کے حالات کے مد نظر میں دیکھنا ضروری ہے کہ بر صغیر میں جو اس وقت افراتفری چل رہی تھی بٹوین مسلم لیگ اور کانگریس کے بیچ میں اور الحاق کے بیچ بارے میں تو لیکن ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو کچھ بھی حکومت پاکستان نے جنہوں نے قبائلیوں کا ساتھ دیا اور ایڈمنسٹر کیا انہوں نے میرے خیال میں جو ہسٹری بیان کرتی ہے کہ قائد اعظم کو اس چیز کا معلوم نہیں تھا کیونکہ قائد اعظم کراچی میں تھے جب ان کو یہ پتہ چلا کہ اس طرح سے ہوا ہے تو کہا جاتا ہے کہ ہی واز ریئلی شاک کیونکہ اس وقت ایک معاہدہ ہوا تھا بٹوین مہاراجا اینڈ پاکستان گورنمنٹ جس کو اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کہیں گے ہم تو وہ اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ اس حملے سے اس ایکشن سے ٹوٹ گیا اور ایک بہانہ مل گیا ہندوستان کو اور مہاراجا کو کہ وہ ہیلپ سیک کر لے ہندوستان سے کانسیکوینٹلی ہوا کہ جو ہندوستان کشمیر میں آ نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کا کوئی راستہ نہیں تھا اس کی فوج کا کوئی آنے کے لیے کوئی طریقہ ہی نہیں تھا کوئی راستہ ہی نہیں تھا ادر دین دا ایئر اسٹرائکس جس طرح سے وہ آئے ڈیکوٹا جہازوں میں تو اس ایکشن سے ضرور یہ ہوا کہ ہندوستان کی فوج کو ایک ایئر ایکسس مل گیا ٹو ہیلپ ایکسپیڈائٹ the accession with مہاراجا تو میں آگے چلوں گا یہاں پر بہت سے حضرات بیٹھے ہیں ان کی رائے بھی ہم دیکھتے ہیں لیکن یہ ایک آکوپیشن کا پہلا دن تھا 22 اکتوبر کو جو کشمیر میں سٹارٹ ہوا اور ابھی تک اس آکوپیشن کو ختم نہیں ہوئی ہے جی میں آگے بڑھوں گا اور نصیر وانی صاحب سے یہ جانوں گا وانی صاحب جیسا کہ تھوڑا سا فاروقی صاحب نے روشنی ڈالی 22 اکتوبر 1947 کے حوالے سے آپ کی تاریخی یادداشت اس دن کے حوالے سے کیا شیئر کریں گے آپ ہمارے ساتھ اس دن کی ریاست جموں کشمیر کی تاریخ میں اس کی کیا اہمیت ہے ایسا ہوا جیسا فاروق صاحب نے بتایا وہی صحیح معلوم ہوتا ہے یعنی آپ اس سے مزید کچھ نہیں کہنا چاہتے جو کچھ فاروق صاحب نے کہا آپ ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں یا اتفاق بھی کرتا ہوں ان قبائلیوں کے داخل ہونے سے کشمیر کی تاریخ بدل گئی اور اس سے یہ حکومت پاکستان نے ایک اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کیا یوں کہ تو معاہدہ اس کے مطابق وہ کشمیر کے اندر تمام مواصلات پاکستان کو مل گئے اور اس کے اوپر جو ڈاک خانے تھے پوسٹ آفس ان کے اوپر پاکستان کا جھنڈا لگا دیا گیا اور کچھ عرصہ وہ رہا اور یعنی اسٹینڈ ایگریمنٹ جو تھا ایک طرح سے تسلیم کرنا تھا پھر انہوں نے جب قبائلیوں کو بھیجا تو یہ کہنا کہ یہ ہمیں پتہ نہیں تھا تو یہ تو بہرحال سارا یہ ملک جانتا تھا پاکستان نے ایک بہت بڑی غلطی کی تھی اور لیکن کچھ اس کا مقامی شروع بھی تھا کہ جو کشمیر کا ایک آزاد حکومت قائم ہوئی تھی اور انہوں نے یعنی 4 اکتوبر کو اور اس کے بعد 24 اکتوبر کو اس کو سرنو منظم کیا گیا لیکن وہ قبائلیوں کو اندر آنے سے انہوں نے لوگوں کو لوٹ مار شروع کی اور بالخصوص جو مسلمین کو زیادہ لوٹا کیونکہ وہی نہتے تھے تو باقی کو بھی سب کو
اور قتل کیا تھا. وہ یعنی لوٹ مار کرتے ہوئے سری نگر تک پہنچ گئے تھے اور اس وقت کچھ ان کو وہاں سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا تھا. نیشنل ہوم گارڈ جو تھے نیشنل گارڈز کے, تو اس کے ساتھ یہ ہماری تاریخ بدل گئی کہ جو کشمیر ایک آزاد خود مختار ملک تھا وہ معاہدات بھی کر سکتا تھا, وہ پاکستان کے ساتھ بھی اور وہ ہندوستان کے ساتھ بھی, بھارت کے ساتھ معاہدہ کر سکتا تھا اور آزاد ملک کے طور پر. لیکن وہ قبائلیوں کے اندر آ جانے سے جو ریاست کی فوج تھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکی. تو ہماری تاریخ وہاں سے بدل گئی کہ مہاراجہ کو ہندوستان سے معاہدہ کرنا, مدد لینے کی ضرورت پیش آئی. پھر اس کو واجپئی نے یہ کہا کہ ہم کیوں اس کی مدد دیں جب تک تم اس سے الحاق نہ کرو. وہ الحاق کرنے کے لیے آسانی سے تیار نہیں تھا. اور صحیح بات سنا یہ ہے کہ اس معاہدے کے اوپر جس کو کہتے ہیں انسٹرومنٹ آف ایکسپریشن, اس کے اوپر جو دستخط ہے ہری سنگھ کے وہ بھی جعلی ہے, اس لیے کہ وہ ہری سنگھ تو جموں پہنچا ہی نہیں تھا. وہ جموں پہنچنے کے لیے وہ ڈرائیو کر کے جا رہا تھا تو وہ ابھی راستے میں تھا. خیر وہ ایک لمبی بحث ہے. بہرحال وہ انسٹرومنٹ آف ایکسپریشن جو تھا اس کے اندر یہ واضح طور پر بیان تھا کہ اس الحاق کو ریٹیفائی کرنے کے لیے کشمیر کے لوگوں the will of the people of Kashmir, the future status will be decided by the will of the people of Kashmir. تو اس بارے میں وضاحت تھی. اب یہ کہہ دینا کہ وہ سائن کر دینے سے ہری سنگھ ہمارا نمائندہ تھا. بہرحال اس پر کشمیری عوام کی رائے سے اس کو ریٹیفائی کیا جا سکتا تھا. اور پھر وہ الحاق بھی اگر تھا ہری سنگھ نے کیا تھا تو 3 شعبوں میں کیا تھا. ایک دفاع, دوسرا امور خارجہ, تیسرا مواصلات. اس کے سوا کسی میں نہیں تھا اور اس میں وضاحت تھی کہ the sovereignty of Kashmir will not be compromised. جو اب میں واپس آتا ہوں آپ کی طرف. اور جاوید راٹھور صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے شکاگو سے, کشمیر یکجہتی کونسل کے چیئرمین ہیں. اور نیو یارک سے ہمیں جوائن کیا ہے جاوید عنایت صاحب نے. تو میں جاوید صاحب کی طرف جاؤں گا. جاوید صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی میں سن رہا ہوں. اچھا جاوید صاحب, ابھی ہم نے بات کی کہ اسٹینڈ ایگریمنٹ کیا مہاراجہ نے پاکستان کے ساتھ. اسلامی تاریخ کے اندر اگر ہم جھانکیں جاوید صاحب تو یہ قرآن کی کھلی تعلیم ہے کہ اے ایمان والو سب صلح و آتشی میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو کہ وہ تمہارا پورا دشمن ہے. اور اگر ان سب نشانیوں اور واضح پروگرام کے باوجود تم سے لغزش ہو جائے اور تم گمراہ ہو جاؤ تو جان لو کہ تم خدائی عدالت کے چنگل سے فرار اختیار نہیں کر سکتے. خدا تو توانا اور حکیم ہے. جاوید صاحب یہ معاہدہ مہاراجہ کے ساتھ مسلمانوں نے کیا تھا جو سب سے اولاً اس تعلیم کے تابع ہوتے ہیں. اور تاریخ اسلام کے اندر یہ بھی ہے کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کفار کے ساتھ جو معاہدات کیے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پاسداری فرمائی. اس نبی کی سنت کو ہم نے قائم رکھا ہے کیا؟
क्या हमने इस मायदे की खिलाफ वर्जी करके क्या हमने अपनी इस्लामी जिम्मेदारियों से इनराफ नहीं किया? 22 अक्टूबर 1947 के तनाज़ुर में इसको मैं इस कॉन्टेक्स्ट में जब देखता हूँ जावेद साहब, तो मुझे ऐसे महसूस होता है कि नौज़ुबिल्लाह जो हमारी मौजूदा सूरत हाल बनी हुई है रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर, शायद मेरे अल्लाह को हमारा ये अमल पसंद नहीं आया कि हमने माहिदा करके उसकी खिलाफ वर्जी कर दी। क्या कहेंगे जावेद साहब? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली तो बात यह है कि मायदा कोई भी हो उसको ऑनर करना चाहिए, क्योंकि हमारे पैगम्बर इस्लाम ने जो मिसाक मदीना किया था और जो भी मायदात कफार के साथ किए थे उनके ऊपर पूरे उतरे। और ऐसे हर मुसलमान को, बल्कि हर इंसान को अपने वादे और मायदे का पाबंद होना चाहिए। और ये बड़े अफसोस की बात है कि इस मायदे पर अमल दरामद नहीं किया गया। हैविंग सेड दैट, देखिए हमें थोड़ा सा सरकमस्टांसिस को समझना पड़ेगा। वो कहते हैं अंग्रेजी में कि सरकमस्टांसिस डिक्टेट सरकमस्टांसिस। जिस वक्त पाकिस्तान बन रहा था तो पाकिस्तान के लोग तो थे ही पाकिस्तान के हवाले से बड़े इमोशनल और एक्साइटेड थे, लेकिन कश्मीर के लोग जो काफ़ी अरसा पहले से जिन्होंने कश्मीर के अंदर सिविल हुकूमत या जमहूरियत के लिए एक तहरीक शुरू कर रखी थी, और वो भी चाह रहे थे कि महाराजा का जो इस्तबदाद है या जो भी निज़ाम है उसको जमहूरियत में बदला जाए और लोगों की पार्टिसिपेशन हो। और वो किसी हद तक शायद महाराजा ने की भी, लेकिन ये हिंदू मुस्लिम का चक्कर भी वहाँ डाला गया। कुछ बाहर से आया, कुछ वहाँ भी जिस तरह भी पनप हुआ। लेकिन ये हालात थे कि जिसकी वजह से कश्मीर के जो लोग थे, वो जब कश्मीर के अंदर आज़ादी की तहरीक शुरू हुई तो कश्मीर के बहुत सारे लोगों ने, स्पेशली आज़ाद कश्मीर के लोगों ने ये समझा कि हम जी महाराजा से जान छुड़ाकर हम पाकिस्तान के साथ एक्सीड होना चाहते हैं। ये मैं नहीं कहता कि वो कश्मीर के अक्सर लोग चाहते थे, लेकिन बहुत सारे लोगों ने ये काम किया, जिनमें आपके सामने सरदार अब्दुल क़यूम खान साहब भी हैं, खान अफमंग भी हैं, कर्नल शेर अहमद खान साहब भी हैं, फतेह मोहम्मद करेलवी साहब भी हैं। इसी तरह पुंछ में आगे जाएं तो वहाँ मुमताज राठौर मरहूम के चचा गुलाम सरवर राठौर भी थे। तो लेकिन बाद में हुआ ये कि जब कबायली वहाँ गए, और उसके बाद कबायली तो ज्यादा कबायलियों का फोकस मुजफ्फराबाद था, लेकिन कबायलियों के जाने से उनको जवाज मिल गया, हिंदुस्तान को जवाज मिल गया, कबायलियों को नहीं जाना चाहिए था। अब ये अलग बात है कि कबायलियों को ऑर्गेनाइज करके एक प्लान के तहत भेजा गया, या कबायली अपने तौर पर चले गए कि वो एज ए मुसलमान जाकर मदद करना चाहते हैं। ये तो बहुत सारी इसके बारे में मुख्तलिफ राय हैं। कुछ तो कहते हैं कि ऑर्गेनाइज करके भेजा गया और कुछ कहते हैं अपने तौर पर गए। लेकिन उस वक्त हैज़ार्ड सिचुएशन थी कि हिंदू मुसलमान लड़ रहे थे और कई बेचारे हिंदू को नाहक कत्ल किया गया, इसी तरह मुसलमान जम्मू में मारे गए। लेकिन असल जो बात है, ये प्रॉब्लम शुरू क्यों हुआ, ये जो कश्मीर के लीडर उस वक्त थे, चाहे वो शेख अब्दुल्ला थे या चौधरी गुलाम अब्बास थे या महाराजा हरी सिंह थे, इनका यह फर्ज था कि जब पाकिस्तान में और हिंदुस्तान में तहरीक चल रही थी अलादगी की और ऐसे हालात पैदा हो रहे थे, इनको ये चाहिए था कि वो आपस में मिल बैठ के सोचते कि हम इन हालात में रियासत का फ्यूचर क्या होना चाहिए और हमने कैसे अपने आप को, अपनी इंटेग्रिटी को, अपनी सॉवरेनिटी को बचाना है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये बड़ा जो फेलियर था वो महाराजा हरी सिंह का था, शेख अब्दुल्ला का था, चौधरी गुलाम अब्बास का था, और बाकी जो उस वक्त सरदार क़यूम या सरदार इब्राहिम साहब थे वो तो उस वक्त जूनियर थे। लेकिन ये जो बड़े लीडर थे, मैं समझता हूँ कि ये उनका कसूर था कि उन्होंने कोई डायरेक्शन नहीं दी, जिसकी वजह से कश्मीरी कंफ्यूज थे। कुछ पाकिस्तान के साथ आना चाहते थे, कुछ खुद मुख्तार वाले तो उस वक्त बहुत कम थे, लेकिन एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था और उस वक्त कम्युनिकेशन भी नहीं थी, लोगों का आपस में राब्ता भी नहीं था। लेकिन वट एवर हैपन दैट हैपन, जिस तरह वानी साहब ने कहा, एलिस्टर लैम्ब ने अपनी किताब में लिखा है, जो एक प्रोफेसर है, ब्रिटेन रिसर्चर्स है,
کہ جو معاہدہ ہوا ہے, جو انسٹرومنٹ جس کے اوپر مہاراجا کے سائن کہے جاتے ہیں, وہ سائن اس کے جعلی نہیں ہے, اور ہندوستان کے پاس ایسی کوئی ویلڈ ڈاکومنٹ نہیں ہے, دستاویز نہیں ہے, بلکہ ہندوستان نے اس کو ایک جواز بنا کر کشمیر کے اوپر اپنی فوجیں ایئر لفٹ کی. اور وہ اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ نہرو کا پرسنلی کشمیر سے تعلق تھا. تو ظاہر ہے کہ جس طرح ہم لوگوں کا تعلق ہے اور ہم کشمیر سے محبت کرتے ہیں, تو نہرو بھی کشمیر کو لائک کرتا تھا. یہ الگ بات ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں, لیکن بینگا کشمیری اس کا حق تھا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ غلط بات ہے کہ اس نے کشمیریوں کی مرضی کے بغیر وہاں پہ ایئر لفٹ کیا اور قبضہ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جابرانہ قبضہ کوئی بھی کرے, چاہے ایک بھائی کے گھر پر قبضہ کر لے جابرانہ قبضہ, تو وہ بھی قبضہ کہلاتا ہے. جب تک اس میں کنسنٹ نہ شامل ہو, اس میں لوگوں کی رائے شامل نہ ہو. تو اب میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہے, ہم اپنی ایجوکیشن کے لیے, بچوں کی ایجوکیشن کے لیے ہسٹری کے اوپر ڈسکس کر سکتے ہیں, لیکن اب جو موجودہ صورتحال ہے اور جس صورتحال میں ہم پھنسے ہیں, اس صورتحال سے نکلنے کا کیا طریقہ ہے. ابھی جو حل کی طرف اس کے اوپر سوچنا پڑے گا. میرے خیال حل کی طرف بعد میں آتے ہیں, تھوڑا تاریخی تناظر کو یکجا کر لیں. سید تصدق صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ نے اپنا مائک میوٹ کیا ہے. سید تصدق صاحب ان میوٹ کریں اپنے آپ کو. نہیں, آپ کا کوئی, یہ آپ نے خود کیا ہوا, اس کو آپ ہی کر سکتے ہیں. اب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ اچھا, جاوید اناج صاحب, آپ کو میری آواز سنائی دے رہی ہے؟ جی سنائی دے جب رہی. تک سید صاحب کا ان میوٹ ہوتا ہے, میں آپ سے سوال لے لیتا ہوں. آج ہم گفتگو کر رہے ہیں, جیسا کہ آپ نے سن لیا, 22 اکتوبر 1947 کی تاریخی اہمیت, کیا کھویا کیا پایا, معاہدہ کیا تھا, کس نے معاہدے کی خلاف ورزی کی, کیوں کی. میں یہاں ایک چیز مینشن کروں گا جاوید اناج صاحب, کہ ڈاکٹر کرن سنگھ نے اپنی ایک اسپیچ میں کہا تھا کہ حضرت درگاہ حضرت بل کے اندر جو لوگ تھے اس وقت, اس دور میں, تو ان کو ہم جا کے خود کھانا دیتے تھے, اور ہم نے ان کو بچانے کے لیے بڑی کوشش کی. مگر کیا ہوا جاوید اناج صاحب, کہ مسلمانوں نے معاہدہ کیا تھا اور اس کی پاسداری نہ کر پائے. کیا ایک طرف ہم نے, مجھے افغانی یاد آ رہے ہیں آج اس موقع پہ, کہ انہوں نے بھی ایک معاہدہ کیا تھا بیت اللہ کے اندر, اور اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا. کیا کہیں ہمیں بھی اس معاہدے کی خلاف ورزی کی سزا تو نہیں مل رہی؟ کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ خورشید صاحب, باقی دوستوں کا بھی بہت شکریہ. جاوید راٹھور صاحب نے بھی بات کی ہے. بات یہ ہے کہ سب اس سے پہلے کہ ہم یہ جو اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ ہے اس کی بات کریں, ہمیں پورا اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے اور اس کا جو ہندوستان کے بٹوارے کا جو سینیریو ہے, ہم ریاست جموں کشمیر کی ڈویژن اور اس کا جو ڈسپیوٹ ہے اسی تناظر میں اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. تو ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ جب ہندوستان کا بٹوارا ہو رہا تھا 1947 میں, تو یہ قانون آزادی ہند کی روح سے یا برٹش کا جو 3 جون کا پلان تھا, اس میں یہ کہا گیا کہ برٹش انڈیا کو, یعنی جو علاقے کراؤن برطانیہ کے براہ راست ڈائریکٹ جو ہے وہ انڈر رول ہیں کراؤن برطانیہ کے, ان کو ہندو انڈیا اور مسلم انڈیا میں ڈیوائیڈ کر دیا جائے گا. اور جو دوسرا, جو ہندوستان کا ایک دوسرا حصہ تھا جس کو پرنسلی اسٹیٹ کہتے تھے, یہ 40% ہندوستان تھا, جس میں 565 یا 562 ریاستیں تھیں. تو ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہاں کے جو رولر ہیں یا جو حکمران ہیں جو ریاستوں کے, ان کو یہ اختیار دیا گیا کہ یہ اپنی ریاستوں کا فیصلہ کریں, یہ یا تو ہندوستان میں شامل ہو جائیں یا پاکستان میں شامل ہو جائیں. ان پر یہ قید نہیں لگائی گئی کہ یہ مذہبی بنیادوں پر اپنی ریاستوں کا ہلاک ہندوستانی ڈومینین یا پاکستانی ڈومینین سے کریں. اس کی وجہ یہ تھی کہ 2 نیشن تھیوری کا جو اطلاق کیا گیا تھا, یا جو 2 نیشن تھیوری کو جو اپلائی کیا گیا تھا, وہ صرف برٹش انڈیا پر ہی اپلائی کیا گیا تھا, اور ریاستوں کو یہ ان کے حکمرانوں کو یہ آپشن دیا گیا تھا کہ یہ فیصلہ کریں.
तो उसमें महाराजा हरी सिंह ने, जो रियासत जम्मू कश्मीर के हुक्मरान थे, महाराजा हरी सिंह है, उन्होंने ये देखा कि इनकी जो रियासत है वो कि उसका जो बॉर्डर है वो तो पाकिस्तान के साथ लगता है, लेकिन रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो मुस्लिम मेजॉरिटी होने के बावजूद रियासत जम्मू कश्मीर मल्टी एथनिक, मल्टी लिंगुअल और मल्टी रिलीजियस स्टेट थी। तो महाराजा हरी सिंह ने बाकायदा अपनी पार्लियामेंट में ये तजवीज़ रखी कि अगर हम हिंदुस्तान में जाएंगे तो जो सूबा जम्मू है, जहाँ बहुत बड़ी आबादी जो है वो हिंदुओं की है, और लद्दाख में बुद्धिस्टों की भी काफ़ी बड़ी आबादी है, तो हमारे लिए ये बहुत मुश्किल होगा कि हम सारी रियासत को लेकर किसी एक मुल्क में शामिल हो जाएं। अगर पाकिस्तान में जाएंगे तो हिंदुओं को नागवार गुजरेगा, और अगर हिंदुस्तान में जाएंगे तो मुस्लिम मेजॉरिटी जो स्टेट है उसको नागवार गुजरेगा। लेकिन वहाँ एक और सिचुएशन पैदा थी कि जो उस वक्त जो कश्मीरी बोलने वाला जो सूबा था उसमें तकरीबन 95% या 96% जो पॉपुलेशन थी वो मुसलमानों की थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस वक्त जो कश्मीरी स्पीकिंग सूबा था, जो उनकी लीडरशिप थी, वो उस वक्त 100% जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के इन्फ्लुएंस में थी। और जम्मू में पहली चीज तो ये है कि मुसलमानों की बहुत बड़ी आबादी नहीं थी, लेकिन यहाँ जो पॉलिटिकल पार्टी थी जिसका थोड़ा बहुत मुस्लिम कम्युनिटी पर इन्फ्लुएंस था वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस थी, जो उस वक्त बिल्कुल मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो है वो पंजाब की मुस्लिम लीग के इन्फ्लुएंस में 100% इनकी लीडरशिप जा चुकी थी। लेकिन इनके पास दो ऑप्शन थे और इन्होंने ओपनली प्रजा सभा में भी ये कहा, जिसमें बाकायदा चौधरी जो हमीदुल्लाह खान है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मौजूद है और उनकी पार्लियामेंट में तकरीर भी मौजूद है। उनने ये कहा कि अगर महाराजा हरी सिंह ने रियासत जम्मू कश्मीर को आज़ाद पर खुद इंडिपेंडेंट रखा तो हम मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के लोग रियासत जम्मू कश्मीर की 80% आबादी की हमायत से रियासत महाराजा हरी सिंह का साथ देंगे, और हम ये यहाँ अल्फिया कहते हैं कि हम रियासत जम्मू कश्मीर के महाराजा के साथ खड़े हैं। लेकिन अगर महाराजा ने हिंदुस्तान के साथ हलाक किया तो हम मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वालों का ऑप्शन ये होगा कि हम पाकिस्तान के साथ हलाक करेंगे। ये उनका ओपनली ऑप्शन था। लेकिन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, जो जिसका इन्फ्लुएंस ज्यादा कश्मीरी स्पीकिंग मुस्लिम एरियाज में ज्यादा था, उनका ये ओपनली ऑप्शन था कि हम किसी सूरत जो है पाकिस्तान में शामिल नहीं होंगे और ना ही हम इंडिपेंडेंट जो है महाराजा की इस तजवीज़ को एक्सेप्ट करेंगे। हम हर हाल में इंडियन यूनियन को जो है वो ज्वाइन करेंगे। इसमें शेख अब्दुल्ला जो है वो बहुत हटदर्मी की हद तक उस वक्त डट गए, बल्कि बकौल शेख अब्दुल्ला के महाराजा हरी सिंह ने उनको बुलाकर कहा कि आप मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ सुलह करके आप मामला तय करें ताकि मैं आप लोगों को पावर ट्रांसफर कर दूं, वरना हमारी रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो बहुत बड़ी जो है वो मुसीबत में फंस जाएगी और आइंदा 2-3 नस्लें आपकी इसी झगड़े में गुजर जाएंगी। और चूंकि मुझे ये लग रहा है कि इसके पीछे ना सिर्फ हिंदुस्तान की बात हैं बल्कि इसमें ब्रिटिश जो है वो किसी हद तक इन्वॉल्वमेंट दे रहे हैं। तो रियासत जम्मू कश्मीर की जो डिवीजन के पीछे इस पूरे प्रोसेस में अगर आप देखेंगे तो महाराजा हरी सिंह ने हर हाल में इस रियासत को बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप ने इतनी बड़ी अपॉर्चुनिज्म का सबूत दिया कि ना तो रियासत जम्मू कश्मीर की आज़ादी को माना, ना उस वक्त जो है वो इलाके हिंदुस्तान इलाके पाकिस्तान के ऑप्शन को कश्मीरियों ने माना। और उसका नतीजा ये निकला कि रियासत जम्मू कश्मीर पर बाद में पाकिस्तान ने, क्योंकि महाराजा हरी सिंह ने 14 अगस्त 1947 से लेके 22 अक्टूबर जब पाकिस्तान ने अपनी फौज और कबायलियों से हमला नहीं कर दिया था, महाराजा हरी सिंह ने इसका अभी तक हलाक नहीं किया था। और 2-2.5 महीने जब उसने हलाक नहीं किया तो उसकी सिर्फ और सिर्फ ये वजह थी कि 12 अगस्त 1947 को महाराजा हरी सिंह ने दोनों मुल्कों को बाकायदा डॉक्यूमेंटेशन भेजी कि मैं आप दोनों मुल्कों के साथ स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट करना चाहता हूं। और स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट जो कानून आज़ादी हिंद में यह ऑप्शन दिया गया था कि अगर किसी रियासत का हुक्मरान अभी अनडिसाइडेड है तो वो ये फैसला कर सकता है कि वो जूं का तू रहेगा और उसके बाद या तो वो आज़ाद खुद मुख्तार रहे या वो हिंदुस्तान पाकिस्तान में से किसी को जावेद अनाज साहब, पाकिस्तान ने बाकायदा जी मैं आता हूँ आपकी तरफ, क्योंकि पैनलिस्ट ज़्यादा है और टाइम को डिवाइड भी करना है बराबर ताकि सबको वक्त मिले बात करने का। सैयद तसद्दुक़ साहब, अगर 22 अक्टूबर 1947 को रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर कबायली हमला न होता तो क्या मुस्तकबिल होता हमारा? पहले मैं माजरत चाहूँगा क्योंकि मेरे कुछ ऐसे मसाइल थे कि मुझे टाउन आना पड़ा और ये प्रोग्राम का पहले से शेड्यूल था, तो बल्कि मैंने दावत भी मोहतरम जो है ना
राठौर साहब को भी दी और प्रोग्राम में मैं जो है वो लेट शामिल हुआ, लेकिन अपने वक्त को बचाते हुए अपने तमाम मेहमानों को, सिद्दीकी साहब को, वानी साहब को और जावेद अनायत साहब और मोहतरम जावेद राठौर साहब को वार्मली वेलकम करता हूं मैं स्टूडियो में, और साथ में आपको भी जनाब, आप आज पोस्ट के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, थैंक यू सो मच। छोटी सी एक बात यहाँ मैं रखना चाहूँगा जो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। जावेद राठौर साहब की मैंने गुफ्तगू सुनी और ये बड़ी मुदल्लल गुफ्तगू थी और इसमें बहुत सारे पहलू जो है वो सामने आए। इसी तरह वानी साहब ने भी हक़ाइक़ से पर्दा उठाया जो माजी के झरोखे में जाकर, और फारूकी साहब ने भी अपने हक़ाइक़ जो है ना ज़मीनी बयान किए। जावेद अनायत साहब ने पर गिरा लगाई। इन तमाम गुफ्तगू की जो है गिरा लगाने का जो काम है वो जावेद अनायत साहब ने किया। जहाँ तक ताल्लुक है हम कहाँ होते, हमारा चूँकि वही बात है कि सच्ची बात मैं थोड़ी सी मुख्तलिफ करूँगा, क्योंकि ये सवाल ऐसा आपने किया हुआ है कि तारीख के झरोखे में तो ये लोग जा चुके हैं और बहुत सारे हक़ाइक़ जो ज़मीनी हक़ाइक़ थे वो उस पर से पर्दा ये उठा चुके हैं। उस पर मज़ीद दोबारा वही बातें रटी रटाई दोबारा दोहराना मैं समझता हूँ कि वक्त को ज़ाया करना होगा। मैं जो है ना उस मुद्दे पे आता हूँ कि आखिर वो क्या चीज़ है जिसकी वजह से हम लोग इस साल और जब और जो है ना मुसलसल 50 से ऊपर हो गया मकबूजा जम्मू कश्मीर जो है, और वहाँ जो है ना जदोजहद जो है उनकी जारी और सारी है, लेकिन आखिर क्या बात है कि आज़ादी हम तक नहीं पहुँच पाती। मैं इसमें जो है मैं ज़रूर बयान करूँगा। हम तकरीबन सारे लोग पहाड़िए हैं और यकीनन इस फिक्रे से आप आशना भी होंगे। आपने मुख्तलिफ अपनी माओं से बूढ़ों से ये सुना होगा ये फिक्रा कि यही थोड़ी दाढ़ी तो वो जी अल्लाह भी कड़ी काड़ी। इसका तर्जमा जो है ना अगर किसी को समझ ना आया हो तो मैं तर्जमा भी साथ कर देता हूँ कि जैसे इंसान की दाढ़ी होती है वैसे ही फैसले अल्लाह। अगर दाढ़ी उसने घोटी बना के रखी हुई है तो फिर तो वो ना सुन्नत रसूल है। आपने कुरानी आयत का एक हवाला दिया था जो आपने जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मी काफ़ा, पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। और उसका जो अगला चैप्टर था वो जो इस हवाले से था कि किस तरह हमने जो है ना अपने इफ़ाई ऐद करने हैं, अपने वादे को निभाने हैं, सारा कुछ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आई एम सॉरी टू से दैट दूसरों पर उंगली उठाने से पहले हमें अपने गिरेबान में झांकना होगा कि हम बाहैसियत जम्मे गफ़ीर, मैं कौम नहीं कहूँगा, जम्मे गफ़ीर जो है इस पार या उस पार, हम कितने मुखलिस हैं इस आज़ादी के लिए। वो जो है जो अगर वो कहते हैं ना इन चिड़ियों के अंदर इत्तेहाद हो तो वो शेर की खाल खींच लेती हैं, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ है कि हम तारीख में फंसे हुए हैं। वही महाराजा के चैप्टर, वही महाराजा के चक्कर, क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, वहाँ से अब हमें आगे निकलना होगा और आगे निकल कर इसके हल के लिए अपने अंदर मुतहद, अपने सफ़र को मुतहद करना होगा, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जिसका सबसे बड़ा फुकदान हमारी कम्युनिटी के अंदर है, इस जम्मे गफ़ीर में है। नेशन, वी आर नॉट अ नेशन। चूँकि हम नेशन के अंदर, नेशन की जो तारीफ है वो मुख्तलिफ जो है बड़े लोगों ने जिस तरह की है, जो हम थोड़ा बहुत हमारे दानिश में आया है या अकल में आई है जो चीज़, तो वो डिफरेंट नोयत की है। सो हमें जो है ना ये चीज़ देखनी होगी कि देखें माजी में जो हुआ, अब महाराजा साहब को तो हम वापस ला नहीं सकते, चले वो बहुत अच्छे थे, उनको हम वापस ला नहीं सकते हैं कि जो है ना वो दोबारा वापस आए और ये इस मुल्क को जो है ना सुधार के हमें इसकी आज़ादी और सॉवरेंटी को रख के दें। अब हम अपने ताई क्या कर सकते हैं, हमारी दाढ़ी कैसी है, अगर हमारी दाढ़ी अच्छी है तो जी थोड़ी दाढ़ी तो वो जी अल्लाह भी कड़ी काड़ी, तो फिर वहीं से फैसले होंगे, फैसले ऊपर से होते हैं। तो हमें अपने सफ़ों में इत्तेहाद ठीक। तो सदर साहब आपने उसका हल भी दे दिया, उसका मुस्तकबिल भी बता दिया। तो फारूक सिद्दीकी साहब, ये जो बात की तो सदर साहब ने, अब हम अगले मरहले पे चलते हैं। माजी को हमने डिस्कस कर लिया, तो आपको क्या रास्ता नजर आता है? तारीख ने जो कुछ हमें सिखाया, गलतियां भी सिखाई, और उससे जो कुछ सबक हमने हासिल किया, अगला मरहला क्या हो सकता है इस मुतनाज़ रियासत का? देखिए खुर्शीद साहब, वी हैव टू अंडरस्टैंड, हमें इस चीज़ को वाज़ेह करना है कि हमारी तारीख क्या है और उस तारीख के बूते पर हमें आज का प्रेजेंट जो हम सफ़र कर रहे हैं वो बिकॉज ऑफ तारीखी गलतियां जो लोगों से हुई है।
میں 2-4 چیزیں جو میں نے یہاں پہ ان حضرات کی باتوں سے اخذ کیا میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک یہ کہ جب جموں کشمیر پرنسلی اسٹیٹ ڈیفینیٹلی تھا لیکن یہ برٹش انڈیا کا پارٹ نہیں تھا. It was directly controlled by the crown. یہ جو باقی پرنسلی اسٹیٹس تھی وہ برٹش انڈیا کے انڈر تھی. اگر آپ کو معلوم ہوگا جموں کشمیر میں رنبیر سنگھ پینل کوڈ چلتا تھا ویئر ایز ریسٹ آف دا انڈیا میں انڈین پینل کوڈ برٹش انڈین پینل کوڈ چلتا تھا. سو وی ہیو ٹو میک اے ڈفرنس دیئر. جو اس وقت بھی جموں کشمیر کا اسٹیٹس واز کمپلیٹلی یونیک دین واٹ وی انڈرسٹینڈ. ایک یہ. دوسری چیز میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہندوستان میں جب کروڑوں لوگ وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو آپس میں لڑائی کرتے کرتے قتل عام کر رہے تھے تو اس وقت ہندوستان کا جو ایک لیڈر تھا مہاتما گاندھی تو اس نے اس وقت یہی کہا کہ اگر مجھے برِ صغیر میں کوئی ہوپ نظر آ رہی ہے وہ کشمیر میں ہے. اگر کشمیر میں ہندو مسلم فسادات ہوئے ہوتے تو کشمیر میں ایک ہندو بھی نہیں بچتا کیونکہ 99.5% پاپولیشن جو کشمیر ویلی کی یا مسلم علاقوں کی ہے اس میں 3 لاکھ کے ٹوٹل 1 لاکھ اس وقت 1 سے 1.5 لاکھ اس کے بعد 3 لاکھ بن کے پنڈتس تھے. تو وہاں پہ ایک پنڈت یا نان مسلمز کی ہلاکت نہیں ہوئی جبکہ کروڑوں لوگوں کا خون پنجاب اور بنگال میں بہہ رہا تھا. سو اس لیے یہ چیز میں آپ ناظرین کے لیے بھی اور آپ لوگوں کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں. تیسری چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت آپ اندازہ کر لیجئے کہ ہم کشمیری اس وقت مہاراجہ کے خلاف اٹھے تھے فار سول لبرٹیز. یہ کوئی آزادی کی تحریک نہیں تھی یہ ڈسکرمنیٹری لاز کے خلاف تھی جو شیخ محمد عبداللہ نے 1931 میں سٹارٹ کی تھی. اس کے بعد اس کو کوئٹ کشمیر موومنٹ میں تبدیل کیا گیا لیکن یہ بیسیکلی تھی کہ سول لبرٹیز کی موومنٹ. اور ایک وقت آ جاتا ہے کشمیریوں میں جبکہ نہ کشمیر میں کوئی مسلم لیگ تھی نہ کشمیر میں کوئی کانگریس تھا. انڈین نیشنل کانگریس اور مسلم لیگ 2 پارٹیاں تھیں ہندوستان کے برِ صغیر میں جو 2 مملکتیں بنانا چاہتی تھی. لیکن آپ کو معلوم ہوگا کہ ہسٹری میں نہ کانگریس کشمیر میں تھی نہ مسلم لیگ کشمیر میں تھی. اس لیے اس کو ڈیفینیٹلی انگریزوں کا برِ صغیر سے نکلنا اس کے نظر میں تو دیکھ سکتے ہیں لیکن اس میں یہ چیز کی اس میں جی 2 نیشن تھیوری انکلوڈ ہے کشمیر میں یہ غلط ہے کیونکہ وہاں پہ مسلم لیگ نہیں تھی وہاں پہ انڈین نیشنل کانگریس نہیں تھا. غلطیاں وہاں پر شیخ محمد عبداللہ سے ہوئی غلطیاں وہاں پر مہاراجہ سے بھی ہوئی اور سب سے بڑی غلطی اس وقت پاکستان کے ارباب اقتدار سے ہوئی کیونکہ اس وقت 1947 12 اگست 13 اگست 14 اگست کو پوسٹ آفس آف سری نگر میں پاکستان کا جھنڈا تھا اور جیسے وانی صاحب نے فرمایا وہاں پہ مواصلات بھی پاکستان کے تھرو ہی ہوتا تھا. تو یہ ایک بہت بڑی تاریخی غلطی ہوئی ہے ارباب اقتدار میں جو تھے پاکستان کے انہوں نے ایک ایسی قبائلی بیٹی جہاں پر ضرورت ہی نہیں تھی.
ठीक, अब आपका मौक़िफ़ आ गया। अब दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ आपकी तरफ मैं आता हूँ। 40 मिनट हो गए, हमारे पास 20 मिनट रहते हैं और मैं चाहता हूँ कि कोई आपका आई एम सॉरी अगर मैंने ये आई जस्ट वांटेड टू क्लियर सम ऑफ द पॉइंट्स दैट वर रेज्ड बाय द okay, you told me that you're going to talk on 3 points which you already done. Let me move to Wani Sahab so I can make a justice. What I wanted to move कि हाँ ठीक है जो तसद्दुक साहब ने कहा कि we should move forward and I agree that we should move forward. और फॉरवर्ड मूवमेंट तभी हो सकती है जब हम 6 आदमी अगर इधर हैं तो एक नुक्ते पर हम इकट्ठे जमा हो जाएं। अच्छा, वानी साहब 6 आदमी एक नुक्ते पर जमा नहीं हो सकते हैं तो फॉरवर्ड मूवमेंट हो नहीं सकती है। दुरुस्त। अच्छा, अपना वानी साहब ये थोड़ा सा जो टच दिया सब दोस्तों ने और उन्होंने बता दिया कि 22 अक्टूबर को क्या हुआ। चले, जो कुछ हुआ वो तारीख में लिखा हुआ है, गलत हुआ सही हुआ। अब उस गलती से हमने क्या सबक सीखा, अब हम क्या करें कि हम कश्मीरियों को खासकर क्या करना चाहिए, हमारी लीडरशिप को कहाँ मिलके बैठे, क्या इसका सॉल्यूशन की तरफ जाएं और माजी की गलतियों से सबक भी लें, क्या कहेंगे आप? पहली बात तो ये मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि हम लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं, हमारी राय में इतना इत्तेफाक है, ताज्जुब का मुकाम है कि ये हम लोग जितने हैं आपस में हमारी राय we are singing in harmony यानी दोनों तरफ के लोग तो तकसीम करने वाले बाहर के लोग हैं, हमारे में कोई फर्क नहीं है। कदम मुबारक के जानब उस जानब या इस जानब हम एक कौम है और अगर ये निकल जाए तो कश्मीर की तकसीम जो है मसनूई तारीख तकसीम, इसको खत्म होना चाहिए। दूसरी बात मैं यह करूँगा कि कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं था। कश्मीर को हिंदुस्तान का हिस्सा बनाया गया पहले 1586 में मुगलों ने हमला किया और बहुत कुछ उसके बाद हुआ, फिर अफगानिस्तान का हिस्सा बना, फिर ये इधर हिंदुस्तान के डोगरों के मातहत एक आज़ाद मुल्क बना। डोगरों के ज़माने में अंग्रेज़ों ने जो कश्मीर को फरोख्त कर दिया था वो उस पर उनको बड़ी नदामत भी थी, उन्होंने यानी रिग्रेट्स थी ये क्यों हुआ, लेकिन वो मुसलसल वो 100 साल तक कश्मीर को अपने घुटनों पर लगाने के लिए कोशां रहे कि वो महाराजा जो कश्मीर के थे वो ज़्यादा से ज़्यादा आज़ाद होते चले गए हिंदुस्तान अंग्रेज़ों के कब्जे से। जो अंग्रेज़ों का वाइसराय था उसके कब्जे से आज़ाद होते चले गए और उनकी ताकत बढ़ती गई। तो अंग्रेज पर उस कोशिश में वो चक्रोश एक तरह से चलती रही तमाम दिनों में। फिर ये हुआ कि जब ये कबायलियों ने हमला किया कश्मीर के ऊपर, तो कश्मीर के अंदर हम लोग जो थे, हमें यानी कोई ऐसी लीडरशिप नहीं थी, हम लोग साफ तौर पर बेदार नहीं थे, हमें अपनी तारीख का खुद पता नहीं था। तो हमें ये तवक्को रखना कि तमाम कश्मीर के लोग एक मुनज़्ज़म मोनोलिथिकल यूनाइटेड लीडरशिप हो, वो जबकि हमें तो धक्कों पर और ठोकरों पर रखा गया था 400 साल तक, 400 साल की हमारे गुलामी में रखा गया था। तो वो जो कौमी नुक्ता नजर था। एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि ये जो इलाके रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर आज मौजूद है, ये इलाके हमेशा हमेशा कश्मीर का हिस्सा रहे हैं। वो कौम जो एक वक्त में मुख्तलिफ कश्मीर के अलावा भी बहुत बड़े इलाके पर छाई हुई थी, वो आखिर में एक वादी में महसूर होकर रह गई, जिस वादी से निकल कर जाना ही मुश्किल। बहरहाल ये कोई कहे कि भाई लद्दाख कश्मीर का नहीं था, लद्दाख का पहला जो हुक्मरान जो सुल्तान बना उसका नाम था रिंचन, वो लद्दाख का प्रिंस था, उसको कश्मीर वो आकर कश्मीर में कब्जा
किया, क्योंकि सहदेव उस वक्त कश्मीर का जो बादशाह था वो वहां से फरार हो गया था, तो रिंचन ने कब्जा किया और वो हुक्मरान बन गया। उसने अपना नाम बदला, सदरुद्दीन नाम रखा, तो कश्मीर का पहला सुल्तान। जावेद साहब, मैं I don't know what we are getting, you know, right now here. तो बानी साहब ये बताएं कि अभी दोस्तों का टाइम भी है कि अब क्या करें, माजी हो गया लद्दाख का, जम्मू का, श्रीनगर का, गिलगित का। एक ही हल है, चाहे 10 रास्तों पर जाएं, उस आखिरी रास्ते पर वापस आए कि जम्मू कश्मीर रियासत को इंडिपेंडेंट, आजाद खुद मुख्तार मुल्क बनाया जाए। यही सबके लिए बेहतर है, खूनरेजी को रोकने के लिए और स्टेबिलिटी और वो क्या कहते हैं सब कुछ को, यानी ये अमन का मॉडल होगा। कश्मीर को आज़ाद हो जाए, कश्मीर विल बी ए मॉडल ऑफ न्यूट्रलिटी, ऑफ डेमोक्रेसी, ऑफ सेकुलरिज्म। इसमें कश्मीर के लोग तमाम वो शामिल होंगे, लद्दाखी, डोगरा, हिंदू, मुस्लिम, बुद्धिस्ट, सब वो एक होंगे। और वो जिस तरह से हमने मुस्लिम लीग एक कश्मीरी ने बनाई थी, हिंदुस्तान एक कश्मीरी नेहरू ने बनाया था, वो चाहे गांधी नहीं जानता था, गांधी उसको एक तो नेहरू ने डिजाइन किया था उसको एक मगर वेस्टर्न स्टाइल डेमोक्रेसी बनाने में और उसको दुनिया में उसका इमेज कायम करने में नेहरू का काम था। तो कश्मीरियों से ये नहीं हो सकती कि कश्मीरी अपने वतन को इस तरह से मॉडल स्टेट बनाकर पेश करेंगे और वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में तवाज़ुन कायम करने में बेहतर किरदार अदा करेंगे। यही नहीं बल्कि कश्मीर जो है वो टूरिस्ट मरकज बन जाएगा, सियाहत का मरकज होगा, इसलिए कि दरवाजे बंद हैं कश्मीर के, इंटरनेशनल फ्लाइट्स नहीं आ सकती कश्मीर में। और जब इन दरवाजों को रुकावटों को खोला जाएगा तो ये तो स्विट्जरलैंड बन जाएगा, बल्कि बड़ा स्विट्जरलैंड। वानी साहब मैं आता हूँ आपकी तरफ। जावेद साहब, तारीख दोहरा ली हमने, 22 अक्टूबर की बात हो गई, हाल की तरफ कैसे जाएं, क्या करें? देखें जी, आपका बड़ा सीधा सा सवाल था, तो मोहतरम जो पैनलिस्ट हैं उन्होंने फिर हिस्ट्री में चले गए। वो असल में हिस्ट्री का जानना ज़रूरी है, लेकिन हम तारीख सीखने के लिए, तारीख में हम जिंदा नहीं रह सकते। हमें तारीख से सीखकर माजी को छोड़कर मुस्तकबिल के लिए मंसूबा बंदी करना होगी। और आप जिस तरह वानी साहब ने कहा कि एक ही हाल है कि कश्मीर खुद मुख्तार हो, तो मैं ये कहता हूँ कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, तो ये तो ख्वाब हर आदमी का है, लेकिन जनाब ख्वाब देखने से कुछ भी नहीं होता। बात ये सारे लोग कहते हैं जी, लेकिन हो कैसे? उसके लिए कोई हिकमत अमली किसी के पास है, कोई स्ट्रेटेजी है, कोई जेन्युइनली बैठने के लिए तैयार है, कोई अपनी अनाक कुर्बान करने के लिए तैयार है, क्या कोई सेक्रीफाइस के लिए तैयार है? नहीं। अपना फारूक सिद्दीकी साहब होंगे तो ये कहेंगे मैं ही हूँ, मैं जावेद राठौर होगा तो वो कहेगा मैं ही हूँ, तो सदक साहब होंगे तो कहेंगे मैं ही हूँ। ये हमारे अंदर जो मैं है ना, इसको हमने खत्म करके एक होना है अपने बच्चों के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, आने वाली जनरेशन के लिए। और सबसे पहला जो काम है वो ये है कि इस मैं को खत्म करके हमारे अंदर यूनिटी आए। सबसे पहले देखें, जो लोग इस वक्त मकबूजा कश्मीर में या आज़ाद कश्मीर में या बल्तिस्तान में या उधर आप हैं, वो उनकी अपनी मजबूरियां हैं, लेकिन हम लोग जो डायस्पोरा में बैठे हैं, हम तो इंडिपेंडेंट है ना, हम लोग इकट्ठे हो सकते हैं। अगर हम सारे लोग इकट्ठे हो जाएं और हम डिसीजन कर लें कि ये हमारी स्ट्रेटेजी है, हम सारे एक हैं, तो यकीन करें वो फैसला सारी दुनिया मानेगी और हम उन लोगों को भी साथ मिला सकते हैं। लेकिन हम कैसे होंगे? अगर मैं अपनी बात आप पे मसलत करूंगा तो आप नहीं मानेंगे, आप मुझ पे करेंगे, मैं नहीं मानूंगा। उसका यही है कि हम सबको एक नैरेटिव के ऊपर इकट्ठा होना है और एक स्ट्रेटेजी बनानी है। जब तक एक स्ट्रेटेजी नहीं बनाएंगे और एक पॉइंट पे इकट्ठे नहीं होंगे, मेरे नुक्ता नजर के मुताबिक, जो मैं जिसका प्रचार भी कर रहा हूं,
کئی لوگ اس سے ایگری نہیں ہے، لیکن اکثریت لوگوں کی یہ مانتی ہے کہ اس وقت ایک ہی نقطہ ہے جو ہم سارے لوگوں کو اکٹھا کر سکتا ہے، وہ نقطہ ہے کہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن، کہ پلیبسٹ ہو، ریفرنڈم ہو. جب کشمیر کے اندر ریفرنڈم ہوگا، کشمیر کے لوگ فیصلہ کریں گے کہ وہ خود مختار رہنا چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، ہندوستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. جب ہم سارے اکٹھے ہو کے گلوبل کولیشن بلڈ اپ کر لیں گے اس کے لیے، تو پھر دنیا ہماری بات سنے گی، تو وہاں فیصلہ ہوگا. لیکن اس سے پہلے ہمیں کہیں مختار چاہیے، ہم کہیں کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ ہلاک چاہیے، تو وہ تو کنفرنٹریشن ہے نا. جو ہلاک والے ہیں وہ خود مختاری کو نہیں مانیں گے، وہ خود مختاری والے ہلاک کو نہیں مانیں گے، یعنی ہم اکٹھے ہو ہی نہیں سکیں گے. جس طرح ہم نے 74 سال پہلے برباد کر دیے، 74 سال اور برباد کر دیں گے، کہیں بھی نہیں پہنچتے. اگر ایک راستے پہ چل کے ہم 70 سالوں سے کہیں نہیں پہنچے تو اس کا مطلب ہے دس از دا ٹائم ٹو ری وزٹ اوور اسٹریٹجی. ہماری جو غلطیاں ہیں اس کا ہم احاطہ کریں کہ ہم نے کہاں کہاں غلطیاں کی ہیں، کیسے اس سے سیکھ کے آگے بڑھ سکتے ہیں. میرا تو یہی خیال ہے کہ اس وقت سب کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کی جب ہم اکٹھے ہو کے بات کریں گے تو پھر ہماری بات امریکہ بھی سنے گا، پاکستان بھی سنے گا، انڈیا بھی سنے گا. لیکن جب ہم باندھ کی اپنی اپنی بولیاں بولیں گے تو کوئی بھی نہیں سنے گا اور نہ کوئی ہماری حیثیت ہوگی. میں تو یہ جاوید صاحب آگے بات آپ کی. اچھا سید تصدق صاحب، آپ نے ہی ہمیں اس طرف دھکیلا یہ بات کر کے کہ چھوڑو جی تاریخ میں نہ جاؤ، کوئی نئی بات کرو. تو نئی بات سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے اکٹھا ہونا کہہ دیا جاوید صاحب نے. آپ کیا کہیں گے؟ جاوید صاحب کی بات سے میں 100% سہمت ہوں، اور رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن جو ہے یہ واحد ہی ایک طریقہ ہے. اور یہاں تک سازشیں ہو رہی ہیں کہ چیپٹر سے بھی ہمیں نکال دیا جائے، ہمیں جو ہے نا ہماری وہاں پہ جو ہے نا نہ تو سنوائی ہو، نہ ہمیں جانا جائے، نہ پہچانا جائے. یونائٹڈ نیشن بھی اس کو جو ہے نا یہ سمجھ کے ردی کی ٹوکری میں ٹرش کر دے اس پورے کیس کو کہ بھئی یہ بہت پرانا ہو گیا یہ کیس، اور اب اس کو سیٹل ڈاؤن کرنے کی جو ہندوستان نے پہلی سازش رچی اور اس کا جو ہے نا دوسرا پنہ پاکستان جو ہے نا رچنے جا رہا ہے، یہ دونوں چیزوں کو ہمیں غور سے دیکھنا ہوگا. پہلی چیز جو ہے وہ ہندوستان کی 5 تاریخ کا جو ہے وہ کیس جو ہوا 5 اگست کو سے ہم لوگ جو ہے نا وہ لاک ڈاؤن ہوا. 370-35A جو ہے اس کو اپگریڈ کیا گیا اور وہاں کے جو ہے نا اس کو یونین ٹیریٹری کا حصہ جو ہے نا وہ بنانے چلے، اور اس کی جو ہے نا اس کی سنت پوری کرنے کے لیے پاکستان بھی اب جو ہے وہ گلگت بلتستان کی طرف آگے بڑھ رہا ہے. اور اس کی میٹنگ ہوتی ہے GHQ کے اندر، جہاں مختلف جو ہے نا ہماری سیاسی جماعتیں، ہمارے ان کے رکھے ہوئے جو ہے وہ کشمیر کے مکھیا وہ وہاں جاتے ہیں، اور ان کے ہاں یہ بات طے ہو رہی ہے کہ اب جو ہے نا اس کو بھی آپ جو ہے نا ادھر تم اور ادھر ہم جو ہے یہ سلسلہ جو ہے نا وہ کر دیتے ہیں. تو کشمیری جو ہے نا یہ بیچارے، ویسے بھی بیچارے میں اس لیے لفظ کہوں گا کہ ہماری سوچ جاوید راٹھور صاحب نے بڑی اچھی اور یہ پائے کی بات کی ہے. اگر اس کو ہم تھوڑا سا تعصب کی انک اتار کے اگر دیکھیں گے تو ہمیں چیزوں کی سمجھ آئے گی. ہم ابھی یہ 6 لوگ ہیں، کیا ہم کسی ایک چیز پہ متفق ہیں؟ جس طرح صدیقی صاحب نے کہا کہ ہم کوئی بندہ جو ہے نا ہم 6 میں اپنا اختلاف موجود ہے، ہم اپنا اوپینین جو ہے نا وہاں جڑنے کی کوشش کریں گے، چاہے کہ اس سے ہم دل میں اپنے اتفاق کر رہے ہوں یا نہ ہوں، لیکن اپنی ایگزسٹنس ہم شو کریں گے. ہم کہیں گے یار کیوں نہ میری بات مانی جائے. جاوید راٹھور صاحب نے بھی یہ بات کہی. دیکھیں ان چیزوں سے میں سے ہمیں نکلنا ہوگا. یہ میں والا چیپٹر ہم نے کلوز کر کے رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن یونائٹڈ نیشن کے در و دیوار بار بار ہلانے ہوں گے، بار بار جا کے دستک دینی ہوگی. جس طرح جو ہے نا ہمارا ایک ایسا کشمیری جو ہے وہ جو ہے نا دستک دے رہا ہے، آپ کے سامنے دے رہا ہے جو ہے نا اس وقت انگلینڈ کے اندر ڈاکٹر صاحب جس طرح کر رہے ہیں، اس طرح تحریکیں ہم نے چلانی ہوں گی. اس طرح کے معاملات ہمیں یونائٹڈ نیشن کو آواز لے کے جانی ہوگی. آپ نے بہترین موقف آ گیا آپ کا. اچھا جاوید اناج صاحب، تصدق صاحب اور جاوید صاحب دونوں نے یہ کہہ دیا کہ حل کے لیے سیلف ڈٹرمنیشن کی کوشش کریں. تو کیا کریں اس کے حل کے لیے؟ سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے کیا کوشش کریں انڈیا پاکستان؟ یہ تو تاریخ نہیں سننا چاہتے، جی پہلی چیز تو یہ ہے حل کی طرف جانا چاہتے ہیں. جی اچھا، ان کا رابطہ منقطع ہو گیا. تو ہسٹری میں پھنسے رہیں گے نا جی، تو میں پھنس کے بس میں آخری بات یہ کہوں گا معذرت کے ساتھ یہ ذرا فاروق صدیقی صاحب سے پوچھیں کہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے. ایک منٹ، جاوید صاحب کا نمبر ہے وہ واپس آ گئے. جی جاوید صاحب بات کر رہے تھے، آپ جاری رکھیں. جی
جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تاریخ پر بھی بات نہ کرو، ریاست پر بھی بات نہ کرو، پھر کس پر بات کریں گے؟ آپ لوگوں کا مسئلہ یہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ میں نے دیکھا ہے ہماری ریاست کے لوگوں کا، کہ یہ اپنی ریاست کی نہ تو جیوگرافی کو سمجھتے ہیں، نہ اس کی ملٹی ایتھنک جو اس کی جو میک اپ ہے اس کو سمجھتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کشمیری، اور میں تو کشمیری نہیں ہوں، ہم آزاد کشمیر والے کشمیری نہیں، جموں والے کشمیری نہیں ہیں، لداخ والے، بلتستان والے، گلگت والے تو کشمیر نہیں۔ کشمیر جو ہے وہ 6,500 مربع میل ایریا ہے، 60 ملین 6 ملین ان کی آبادی ہے، اور ہم سارے جو ہے وہ کشمیری کرتے ہیں۔ یہ کشمیری بیسیکلی یہ ایک مسلم قوم پرستی اور یہ کمیونل جو ہے، اس بنیاد پر ہم جا کر کشمیریوں سے ملتے ہیں۔ یہ کمیونل آئیڈیالوجی ہے اور یہ ون سائیڈڈ ہے، اس کو تو آپ ایک طرف رکھیں۔ پوری ریاست جموں کشمیر نہیں ہے، کشمیر اس کا ایک صوبہ ہے۔ ابھی جو ہمارے وانی صاحب کہہ رہے تھے کہ ہماری جو بات کہہ رہے تھے کہ ہم کشمیر کے ساتھ جو ڈوگرے ہیں، اگر ان کو آپ نکال دیں گے تو پھر ہماری آبادی جو ہے جموں کی آبادی تو 1 کروڑ ہے۔ کوئی انالوجی، یہ جو انالوجی آپ بول رہے ہیں، دس بالکل غلط انالوجی ہے۔ پھر میں یہ بول سکتا ہوں کہ انڈیا نہیں ہے، انڈیا میں گجرات ہے، مہاراشٹر ہے، بنگال ہے۔ دیکھیں آپ کی اپنی اوپینین آ پاکستان گئی ہے، نہیں آپ ہے، میری بات پاکستان سنیں میں اس کے بعد گجرات اپنی ہے، اوپینین دیں۔ پاکستان میں سندھی تو ہے، ہماری جو پاکستان زبانیں میں ہیں، ہمارے ریجن ہیں، پنجابی ان ہے۔ کو کنسیڈر کیے ایسا بغیر کوئی انالوجی نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ has ہم been کشمیری نہیں ہیں بھائی، Kashmir ہم has been a کشمیری نہیں ہیں، میں country for کشمیری نہیں ہوں، آپ 5,000 کشمیری ہیں، years۔ آپ کشمیری آپ سپیکنگ ہیں، اس چیز آپ کا کو ریجن کشمیر ہے، نظر آپ کا رکھیے۔ کلچر کشمیری ہے۔ ہمارا کلچر، ہماری زبان، ہمارا کھان پان، رہن سہن کشمیری نہیں ہے، ہم ڈوگرے ہیں، ہم کشمیری نہیں ہے، It جموار ہیں۔ doesn't یہ matter. پہلی بات تو یہ سمجھ It لو۔ doesn't اسی matter. طرح گلگت بلتستان کشمیر نہیں، ہم اپنی آئیڈینٹی نہیں، چھوڑ کر کشمیر کا آپ لوگوں کے ساتھ نہیں گلگت آ سکتے ہیں۔ بلتستان جیسے We are وانی not صاحب نے آپ سے going to کہا dump our کہ identity ریجن as you کا are جو not تھا going to وہ dump your گلگت میں تھا۔ identity. You don't have to take it. اگر آپ نے بات سنی ہے تو ٹھیک، گزارش ہے، اب مزہ آ رہا ہے تو یہ ڈیبیٹ ہے کا۔ کہ we are not ایک وقت میں ایک بندہ اگر بات کرے تو ڈاؤن مہربانی ہوگی۔ ڈاؤن آپ میری بات پہلے سن لیں۔ آپ کی جی جی آئیڈینٹی کشمیری ہے، آپ کشمیر ریجن سے ہیں، آئی ایم ناٹ فرام کشمیر ریجن۔ میری زبان، میرا کلچر، میری دس از این تہذیب، میری انڈیویجول ثقافت، تھنگ۔ میرا نہیں ہم نے دیکھیے، صرف ایک 100 ایئرس جو ہے وہ آپ کے I ساتھ can ہسٹری شیئر understand کی your ہے۔ point of view۔ ابھی آپ یہ اگر کہہ آپ رہے تھے کشمیری اچھا نہیں ہیں، کہ یہ if you are a جن ڈوگروں ڈوگرا نے آپ کو اور اکٹھا کیا ہے ان کے خلاف آج آپ بھی باتیں کرتے ہیں۔ اس پروپیگنڈے نے آپ کو نہیں ایک آپ بار پھر 1990 میں آپ پھر جا کر جو ہے وہ پاکستان کے حوالداروں if سے you جا are کے not ملتے آئے، a اور Kashmiri آج don't come آپ here۔ کہہ رہے ہیں کہ کس بنیاد پر if آپ you are ہمیں کہہ not رہے a ہیں کہ آپ Kashmiri رائٹ آف then سیلف don't come here۔ کس کی آپ رائٹ آپ کیوں ہے کس کی رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کی آپ بات کر رہے ہیں؟ آپ تو وہ لوگ ہیں جس نے 1947 میں بھی آپ لوگوں نے اس ریاست جموں کشمیر کی یونٹی کو برباد کیا، 1990 میں بھی آپ پاکستان سے بندوق لے کے گئے اور آپ جہادی بن کے گئے۔ آپ نے جموں سے مشورہ کیا، گلگت بلتستان والوں سے مشورہ کیا، آپ نے لداخ والوں سے مشورہ کیا۔ جب آپ اپنی اڑان لے کے چل رہے ہیں تو آپ کی کس بنیاد پہ بات کر رہے ہیں؟ ہاں اگر آپ نے کشمیر کا فیصلہ کرانا ہے تو آپ جا کے کرا لیں، لیکن کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا۔ یہ ہم نے 1990 میں بھی ہم نے آپ کو کہا تھا کہ آپ ایک علاقے کا فیصلہ نہیں کرا سکتے ہیں، یہ پوری ریاست جموں کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے، اور پوری ریاست جموں کشمیر میں اور کشمیر میں بہت بڑا فرق ہے۔ کشمیر ایک ٹائنی سا ریجن ہے جو ہماری ریاست کا ایک چھوٹا سا صوبہ ہے، اس کو آپ پورا ملک بنا کر پیش نہیں کر سکتے ہیں۔ پوری ریاست جموں کشمیر کی بات آپ لوگوں نے اگر کی ہوتی اور پوری ریاست جموں کشمیر کو اگر آپ نے ڈسپیوٹڈ سمجھا ہوتا تو آپ اس کمیونل لائن کو لے کر، جہادی لائن کو لے کر وہی کام نہ کرتے جو 1947 میں کیا گیا تھا۔ اور آج آپ لوگوں کی حالت یہ بن چکی ہے کہ اسی جہادی ایکٹیویٹی نے، اسی مذہبی منافرت نے آپ لوگوں کو کہاں چھوڑا ہے؟ آپ اپنی ریاست کا وجود ہی ختم کرا چکے ہیں، اور اس میں کیا کیا آپ لوگوں نے؟ گین کیا ہے؟ اس مذہبی منافرت نے، اس فرقہ پرستی نے، کمیونلزم نے کیا گین کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ آج اچھا وہ ان کا رابطہ ٹوٹ گیا جی؟ نہیں، وہ بات ہی جو ہے کر رہے تھے، وہ دیکھیں نا آؤٹ آف باکس، جس پہ بات ہی نہیں ہو رہی۔ کر رہا ہوں کہ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دیکھیں آج بھی اسی جگہ پھنسے ہوئے ہیں عباسی صاحب کہ یہ کیا ہے، یہ کون سی جو ہے نا جاوید اناج صاحب ہمیں فلسفہ سکھائیں گے، یا جو ہے نا یہ ان کی پرسنل تھاٹس ہو سکتی ہیں۔ نہیں، وہ ایسے ویسٹ آف ٹائم ہے۔ ہاں
So it's not like This- की बात कर रहे हैं जावेद साहब की बात या आपकी बात जो है वो सेल्फ डिटर्मिनेशन की. Self determination is an unalienable right of every human being under the United Nations Charter. yeah Let me finish. कुछ सेल्फ डिटर्मिनेशन के खिलाफ कोई नहीं है. सेल्फ डिटर्मिनेशन, you have to decide whether you need self determination as per the United Nations resolutions, or do you want self determination under the United Nations Charter? Okay, though the third thing that you have to decide that who is asking you to have the self determination. These are three things. हम कश्मीरियों में एक चीज प्रॉब्लम हो गई है, वो कश्मीर से हो, जम्मू से हो, वो आज़ाद कश्मीर से हो या गिलगित बल्तिस्तान से हो, जहां से भी हो, वो यही कहते हैं कि वो कल्मिनेट जाते हैं कि हमको क्या चाहिए. आप फर्स्ट स्टेप उठाइए. ये जो लास्ट स्टेप पे आप जाते हैं कि हमको पाकिस्तान जाना है या हमको खुद मुख्तार रहना है या हमको आज़ाद रहना है या ऑटोनॉमी मिलनी है या सेल्फ रूल मिलना है, ये आपको पूछ कौन रहा है? Is there anybody out there who is asking you that I want to give you self-determination, better take it? No, nobody is doing it. कोई आपको ये नहीं पूछ रहा है. आपको 5 अगस्त को हमारी आइडेंटिटी खत्म कर ली तो आप सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात करते हैं. कौन दे रहा है आपको? कौन ऑफर कर रहा है? थाली में डाल के नहीं देगा जनाब जी, थाली में डाल के कोई नहीं पेश करेगा ना, हमें खुद देना होगा. इसलिए इस चीज पर लड़ाई करना, इस चीज पर आपस में इत्तेफाक नहीं करना कि सेल्फ डिटर्मिनेशन चाहिए हमको, कि हमको खुद मुख्तारी चाहिए, कि हमको पाकिस्तान चाहिए, या कोई दे नहीं रहा है आपको. हम उधर बैठे लेना अपना हक लेना है. आपके पाकिस्तान में भी वहां का प्राइम मिनिस्टर, उसको टैक्सी के लिए पैसा नहीं होता है. आई नो इट. प्राइम मिनिस्टर है वहां पर, और वो जो पैसा नहीं लेक्चर करता है राजा फारूक हैदर साहब, उसको टैक्सी के लिए पैसा नहीं होता है जब जाता है बाहर. तो मुझे आप ये खुदारा बोलिए कि आपको कौन पूछ रहा है कि आप हम क्या देंगे आपको? चले आप बताएं व्हाट इज पहली बात कर लीजिए कि पहला स्टेप आपको क्या है. मैं आपको आप बताएं पहला स्टेप ना, लेट्स डिस्कस. मैं एक वाक़ा सुनाता हूँ. सरदार अब्दुल कयूम खान लेट, अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत कर ले, वो चले गए एक डेलीगेशन लेकर, या आप अपने दोस्त मौलाना फाइज साहब से पूछ लीजिए. वो चले वो चले गए, आप सुन रहे हैं मेरे? वो यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल के पास, असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल के पास डेलीगेशन लेकर ये बोल रहे हैं उनको कि भाई हमको सेल्फ डिटर्मिनेशन चाहिए, वो चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए. तो उन्होंने असिस्टेंट से, ये आप फाइज साहब से पूछ लीजिए, असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल ने आधा घंटा जब उनसे पूछा, उसके बाद उन्होंने कहा कि देखो जी, सेल्फ डिटर्मिनेशन अंडर यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन पाकिस्तान आपकी बहुत अच्छी एडवोकेसी कर रहा है, वी नो इट. इसी तरह से हिंदुस्तान अपना गीत गाता है कि ये इंटेग्रल पार्ट है, वो भी बहुत एडवोकेसी करता है. लेकिन अगर आप कश्मीरी मेरे पास इधर आए हो, आपका कोई स्टैंड है, तो सरदार कयूम खान साहब ने उनसे कहा उस वक्त कि आप जब हमको मौका देंगे हम उस वक्त डिसाइड कर लेंगे. एनीवे, बाय प्रोफेशनली एज यू वुड से जावेद साहब, यू नो इट हाउ दीज पीपल बिहेव. तो इन्होंने कहा थैंक यू वेरी मच. दूसरे साल जब वही डेलीगेशन उधर आई, तो उसने फिर से वही उनसे मुलाकात करनी चाहे, एंड दैट असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ ही सेड दैट नो, आई डोंट वांट टू मीट कश्मीरीज बिकॉज दे डोंट नो व्हाट दे वांट. इसलिए मैं आपको ये एग्जांपल इसलिए दे रहा हूं कि हमें बैठकर पहले अपना नैरेटिव सही कर लीजिए. ये तो है कि हमको खुद मुख्तारी चाहिए, कि हमको क्या चाहिए. आप स्टार्ट कर लीजिए कहां पर.
اگر آپ اسی چیز میں پھنس گئے کہ میں جی پاکستانی ہوں یا میں پاکستان کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور دوسرا بولے گا میں خود مختار رہنا چاہتا ہوں, تو یہ اس میں تو یہ دس از اے چرننگ ویل فار آلویز ٹو چرن. ہمارے 73 ایئرس ہو گئے یہ چرن کرتے ہوئے, سیلف ڈٹرمنیشن بولتے ہوئے. nobody is giving you that. اگر یونائٹڈ نیشن ریزولوشن کے انڈر سیلف ڈٹرمنیشن ہم کو لینی ہے ہمارے سر پر, لیکن پھر آپ چائنا کو بول لیجیے اپنے اقصائی چین سے نکل جائیے, کیونکہ وہ بھی تو علاقہ ہے which will go under یونائٹڈ نیشن ریزولوشن ریفرنڈم میں. سو ڈائیکاٹمیز کو ہم الگ سے نہیں رکھ سکتے, اس لیے we have to revisit and see what we actually want, can get it, and in what sense can we get it. جی جی لاسٹ پوائنٹ جو بھی دینا چاہتا ہے, ٹائم ختم ہو گیا. میں اب وہ فاروق صاحب سے جو بات کی تو ان کا میں جواب دے دوں. جی جلدی سے, ٹائم ختم ہو گیا. جی دیکھیں فاروق صدیقی صاحب, بات یہ ہے کہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن جو ہے نا, یہ پلیبیسٹ کا لفظ جو ہے یہ آپ کو پتا ہے امریکن پریزیڈنٹ ووڈرو ولسن نے انٹروڈیوس کیا تھا. اس کو ولسونین کانسیپٹ بھی کہتے ہیں. اگر آپ اس کی ڈیفینیشن پڑھیں تو اس کی ڈیفینیشن میں یہ لکھا ہے کہ دس از ناٹ ٹرانسفریبل, ناٹ چینجبل, ناٹ ڈینائبل, انیلینیبل رائٹ آف پیپل. تو پلیز یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن جو ہے وہ اس کی ڈیفینیشن کو چینج نہیں کر سکتی. تو یہ پلیبیسٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ پلیبیسٹ اوپن ہونا چاہیے. اگر 47 میں خود مختاری کے حامی نہیں تھے تو ابھی ہیں. میں تو کہتا ہوں اگر ایک بندہ بھی خود مختاری کا حامی ہے تو ہی ہیز اے رائٹ ٹو ایکسپریس تھرو اے ڈیموکریٹک وے. سنیں ابھی بات سنیں. ابھی دوسری جو آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف خود مختاری کی بات کریں. دیکھیں اگر ہم اس کے اوپر سارے اکٹھے ہو سکتے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ یونٹی کس کے اوپر ہوگی, آپ وہ ایجنڈا ڈھونڈیں جس کے اوپر یونٹی ہو سکے. بات آ گئی, پوائنٹ آف ایجنڈا پر یونٹی. predominant aspiration. اگر آپ ڈیموکریسی میں بلیو کرتے ہیں, اگر آپ ماڈرن statement of consensus, let's have a statement of national consensus. ایک ایسا ڈاکیومنٹ ہو جائے جس کے اندر کم از کم وہ باتیں جن کے اوپر 100% ہم متفق ہیں, اس کے اوپر کشمیر کے لوگوں کو سائن کر کے ایک کنسنسس اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ میں کوئی لیڈر نہیں ہوں, میں کوئی ریپرزنٹیٹر نہیں ہوں کشمیر لوگوں کا, نہ یہاں پر کوئی بیٹھا ہے جو کہے کہ میں ریپرزنٹیٹیو ہوں کشمیریوں کا. اسی لیے self claimed person saying that okay میں آپ کے ٹی وی پہ آیا ہوں as an because I believe in something. I am not a representative. میں کوئی لیڈر نہیں ہوں. اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ گراس روٹ پہ جائیے, آپ گراس روٹ سینٹ لائیے, وہ سینٹ یا وہ ریپرزنٹیٹیو کریکٹر ڈیسائیڈ کر لے گا what we should do. میں نہیں کر سکتا ہوں, آپ بات کر لیتے ہیں. آپ نے یہ بڑی لچھیدار انداز میں یہ کہا کہ ہمیں جو ہے کون کہہ رہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کون دعوت دے رہا ہے, تو ہمیں اور چیزوں کی کون دعوت دے رہا ہے. دعوت ٹو اسٹرگل, وی شوڈ اسٹرگل, رائٹ, وی شوڈ ڈو سم تھنگ, یو نو, اینڈ وی شوڈ ناک دا ڈور, بیکاز وائی we have a problem, we are disputed territory. No, I will knock the door for my unification and restoring of my sovereignty which I have lost. اچھا جی, I will not knock the door for somebody else. فاروقی صاحب, صدق صاحب, مجھے اگر I have to talk to Pakistan and to understand what is the self-determination that they are talking about. اچھا مجھے اجازت ہے جی, پروگرام آپ کسی نے نہیں بولا. What is this self-determination that we have been talking about? میں صدیقی صاحب کے پوائنٹ کے اوپر جاوید صاحب پروگرام کلوز کرنے لگا ہوں. انہوں نے, صدیقی صاحب آپ کا یہ کہنا کہ میں لیڈر نہیں ہوں,
तो लीडर बना जाता है, कौम को रहनुमाई के लिए किसी न किसी को आगे बढ़ना होता है। बात तो हो रही जब है। आप सेनेट की बात करते हैं, अपनी सेनेट की, तो वो अपनी सेनेट की नहीं, ना नहीं, that's your idea, तरीके से आप रिप्रेजेंटेटिव कैरेक्टर लाइए। that's your idea, okay, stand on it, go for it. Saying that you get representative character from the people of Kashmir and then decide. That's the idea. जो आइडिया आपने प्रेजेंट किया हुआ है, Exactly. it means you have a leadership quality. That's why you present the idea. Why you say I'm not leader? As a compliment. No. Thank you very much for that. देखिए, वकील जज के सामने जाके ये नहीं कह सकता मैं अपना मुकदमा छोड़ दूंगा, मैं नहीं लड़ूंगा। नहीं, मैं आपको लड़ना है। जावेद साहब को मैं ये कह रहा हूँ, जो ये कहते हैं कि हमको एक पॉइंट पर, मैं कोई नहीं हूँ, कोई इधर कोई भी मुझे ये नहीं, कोई हुर्रियत में हो, वो किसी पार्टी में वो नहीं कह सकता है कि मैं कश्मीरी, हमें अपने हर कश्मीरी को अपने आइडिया पे पैरा देना होगा। That's it. Exactly. उसके लिए हमें कैंपेन करनी पड़ेगी। तो and we should be, like on one agenda, like one agenda. That is what I am saying, that you get a representative character from the grassroots. मैं कनाडा में बैठकर ये कहूंगा कि मैं जी लीडर हूँ कश्मीरियों का, या कोई ये बोलेगा कि मैं जी लीडर हूँ। लीडर की क्या तारीफ करते हैं, उसके सर के ऊपर सींग होते हैं क्या? नहीं, this is, we are living in a world in which we have to put forth our point of view very vehemently, and so that the person that we are talking to is able to understand that yes, there is a point. If I am seen as a person advocating for any other country, it will not be taken serious. I will be taken as so I have to be a representative of somebody जो मेरे पीछे रूट कर लेंगे। That's right. Okay. अच्छा, फारूक भाई मुझे इजाजत दीजिए, प्रोग्राम क्लोज करें। 1 घंटा 12 मिनट 56 सेकंड का प्रोग्राम हो गया। और ये आखिरी यूनिटी के खिलाफ कोई नहीं है। Everybody wants to unify, but will that unification work? So we have to go back to the grassroots. Okay, नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा? आपकी फीडबैक का इंतजार रहेगा। सैयद तसद्दुक़ साहब आपका, फारूक सिद्दीकी साहब आपका, नसीर वानी साहब, जावेद राठौर साहब और दूसरे जावेद भाई, जावेद अनायत साहब, आप सब दोस्तों का आज के प्रोग्राम में शरीक होना हमारे लिए खुशी की बात है। अपना और अपने गिरदोनवा के लोगों का ख्याल रखिएगा। अगले प्रोग्राम तक मुझे और सैयद तसद्दुक़ को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। नसीर वानी साहब